हाँ भाई, किधर है यार तुम्हारे राम विष्णु कृष्ण, अब तक आए नहीं। आज कोई अल्लाह का नाम नहीं लिखा हुआ। टेंशन मत लो, बेफिक्र हो। आज तो मैंने ऐसे ही मतलब ठंडी ठंडी हवाओं में फिजाओं में लेटा हुआ हूँ, तो ज़रा सोचा मैंने कि ज़रा पूछूं तो सही कि कहाँ हैं। ना आसमानों पे नज़र आते हैं, ना बादलों के ऊपर वो अपना नाम लिखते हैं, ना कभी दरख्तों के अंदर वो आते हैं, ना वो आग में कभी आते हैं। मतलब गायब हैं, ऐसे गायब हो गए कैमरों के दौर में, जैसे मतलब उनको डर लगा हुआ है, कोई उनके पोल खुल चुके हैं, एक्सपोज हो गए। भाई देखो सीधी बात बता रहा हूँ, 21वीं सदी कैमरों का दौर है। तो जितनी तुम लोगों की यहाँ झूठी कहानियाँ फैलाई है ना तुम्हारे मजहबी पेशवाओं ने, रूहानी पेशवाओं ने, जादूगरों ने और खुद को साइंसदान कहने वालों ने, अबे जी वो राम ने ये किया था, कि कृष्णा तो ये था, वो विष्णु तो फलां था, जीसस तो ये कर, बस सारे फैब्रिकेटेड गॉड्स हैं। इनका रियलिटी से कोई ताल्लुक नहीं है। एक्सपोज करके ख़त्म कर दी मैंने ये कहानी। देखो मैं आराम से लेटा हुआ हूँ, मैं तो ठंडी फिजाओं में, मैं तो ये काम कर कर आके फारिग हो गया। एक बंदे को मकान बनाना होता है ना, अपनी ईंटें लाता है, गारा लाता है, ये लाता है, वो लाता है सब, जब जब बन जाता है फिर वो आराम करता है। बिजली लग गई, एसी लग गया, ये लग गया, आराम ही करता है ना। कमाता है, आराम करता है, खाता पीता है, आराम करता है। मैं भी तो वही कर रहा हूँ ना। तो मैं जो कर करा के फारिग हो गया ये काम, कि दुनिया के सारे झूठे खुदाओं को भी एक्सपोज कर चुका, दुनिया के सारे झूठे मज़ाहिब को भी एक्सपोज कर चुका। और मेरे मुकाबले पे कोई काफिर भी ऐसा नहीं है कि जो मेरे हाथ की हथेली पे एक मरा हुआ मच्छर ज़िंदा कर सके पब्लिक के सामने। ये मैंने चैलेंज दिया हुआ है, मुर्दा मच्छर ज़िंदा करने का चैलेंज। मच्छर के ज़रिए भी जलील कर चुका हूँ, औकात दिखा चुका हूँ कि देखो तुम लोग, कि तुम्हारा एक भी मज़हबी पेशवा मेरे हाथ की हथेली पे मुर्दा मच्छर भी ज़िंदा नहीं कर सकता। और क्या चाहते हो तुम, हैं? और क्या चाहते हो? इससे ज़्यादा मैं क्या समझाऊँ इस्लाम की सच्चाई? मैं तो मुस्लिम हूँ ना, तो तुम गैर मुस्लिम, फिर भी मुकाबला नहीं है। तो एक गैर मुस्लिम तो लाओ ना, तुम कर लो, तुम करके दिखाओगे? आओ। कौन से टीवी चैनल पे करोगे? चलो टीवी चैनल छोड़ो, लाइव पब्लिक के सामने आओ। मच्छर, मच्छर मारेंगे, ठीक है, मच्छर मार देंगे, मैं मारूंगा ना। बल्कि मैं क्या मारूंगा, किसी से भी पब्लिक से मरवा देंगे, मार दो भी मच्छर। फिर उसके बाद मच्छर को ज़िंदा करके दिखाना, हथेली मेरी होगी। तुम पुकारना राम को, फिर विष्णु को, फिर क्रिश्चियन जीसस को, हर हर एक को पुकारने में मैं तुम्हें टाइम दूंगा। उनको टाइम दूंगा, जिसको भी तुम हेल्प के लिए पुकारोगे उनको आधे घंटे का टाइम दिया जाएगा, ठीक है? क्योंकि 30 मिनट के अंदर अंदर अल्लाह ने तो मेरे जो है ना हाथ की हथेली पर मुर्दा मच्छर को ज़िंदा किया था, बहुत रियल टाइम ज़िंदा किया था। वो वीडियो मेरे लेजेंडरी फ्रीलांसर चैनल में पड़ी है, केस देख लेना। तो 30 मिनट बहुत है, 30 मिनट के अंदर काम हो जाना चाहिए तुम्हारा। ये भी मैं गरीबी में दे रहा हूँ 30 मिनट, वरना तो काम तो 10 मिनट में हो जाना चाहिए। मेरे तो कैसे ऐसे ऐसे अल्लाह के फजल से अल्लाह ने तो मिनटों में मुर्दे ज़िंदा किया हुआ है। बट आई एम गिविंग यू 30 मिनट्स। तुम्हें नहीं, मतलब तुम जिसको पुकारोगे तो 30 मिनट में उसको मदद के लिए आना चाहिए। तो पहले क्रिश्चियन जिसको ले लेना है, राम को कहना है, विष्णु को कहना है, कृष्णा को कहना, चलो इस पे आ जाओ। नहीं आ सकते तो क्यों भाई? और मैं इतने तरले से क्यों बोल रहा हूँ? अब तुम सोचो कि अच्छा तू ऐसा है तो तू करके दिखाइयो ना। अरे मेरी बारी, मैं तो हूँ ही ना रेडी। मैं कह रहा हूँ तुम लोग करके दिखाओ। मैं तो प्रूफ भी कर चुका, लेकिन अगर तुम लोग फिर डेमोस्ट्रेशन देखना चाहोगे, मच्छर से ही जलील करूँगा ना मैं, और किससे करूँगा? अल्लाह ने तो मक्खी का चैलेंज दिया हुआ है ना, मक्खी बना के दिखाओ। वो भी तो मक्खियों से जलील कर रहा है। वो तो मच्छर, मच्छर से, मक्खी से, पानी ये टपकाए हुए कतरों से जो मर्द की शर्मगाह से टपकते हैं, इन कतरों की मिसालें देता है। क्यों? ताकि वो तुम्हें ज़िल्लत का निशान बना दे कि तुम कितने बड़े बादशाह थे, कितनी बड़ी कायनात के शहनशाह के ख़िलाफ़ क्या घटिया बातें मंसूब करते हो। कोई शर्म नाम की चीज़ नहीं है। कोई तुम्हारी माँ के साथ गंदे अल्फाज लगा दे, कोई तुम्हारे बाप के साथ बुरे अल्फाज लगा दे, बल्कि मैं ये जो कह रहा हूँ कि तुम्हारी माँ, तुम्हारा बाप, तुम्हें तो ये सुनना पसंद नहीं आएगा। और तो जितनी बड़ी कायनात का बादशाह है उसके साथ तुम क्या क्या लगाते हो कि उसके बेटे हैं, उसकी बेटियां हैं, उसके साथ फलाने हैं और ढिमाके हैं, यूँ हैं। भाई कभी मतलब अल्लाह के ऊपर नाउज़ुबिल्लाह अस्तगफिरुल्लाह तुम लोग बकवास करते हो बैठ के, ज़िना के इल्ज़ाम लगाते हो अल्लाह पर। बेटा होने का मतलब क्या होता है? बेटा होने का क्या मतलब है किसी का? शादी हुई है किसी मर्द की? तुम्हारी शादी हुई भी है? शादी कौन करता है? शादी के बाद क्या करता है एक इंसान? सेक्स करता है, तब जाके बच्चा पैदा होता है बेटा। तो बच्चे को कौन बनाता है माँ के पेट में? है? तुम जिनको पूजा कर रहे हो बैठ के, राम कृष्णा विष्णु, जिनके नाम पे कहानियाँ थोपी हुई बैठ के कि वो गॉड्स थे, गॉडेसेस थी और उनके बेटे बेटियाँ थी। अबे खुदा सेक्स करते हैं बैठ के? खुदाओं को सेक्स और लस्ट की ज़रूरत है? कैसे घटिया किस्म के खुदा हैं तुम्हारे? अबे वो खुदा कभी थे ही नहीं, तुम्हारे झूठे मजहबी पेशवाओं की बकवास किस्म की कहानी है वो, और कुछ नहीं। ये सामने आसमान है, खुला आसमान है, बादल चल रहे हैं, ये अल्लाह चला रहा है इन बादलों को। ये अल्लाह कंट्रोल किया हुआ है, ये अल्लाह इनको मूव कर रहा है इस वक्त। ये काम कोई और नहीं कर रहा, ये काम सिर्फ अल्लाह कर रहा है, सिर्फ अल्लाह कर रहा है। वो फरिश्तों के ज़रिए करता है, उन्हें इस्तेमाल करता है। एक बंदे के हाथ में प्लास और पाना होता है,
گلاس پانی کی خود کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی, ہاتھ میں جس کے ہوتے ہیں اس کی ہوتی ہے اصل, وہ استعمال کر رہا ہوتا ہے, پانا تو اس کے ہاتھ میں ہوتا ہے تو اس لیے موومنٹ دکھ رہی ہوتی ہے, لیکن پیچھے بیکنگ پہ اصل میں انسان ہوتا ہے جو موو کر رہا ہے, اور انسان کا جو نظر آ رہا ہے ہاتھ یہ بھی اصل نہیں ہوتا, اس ہاتھ کو بھی استعمال جو چیز کر رہی ہے وہ روح ہے, اور روح بھی خود کچھ نہیں ہے, جو روح ہے روح کو بھی کوئی اور کنٹرول کیا ہوا ہے, جس نے اسے اجازت دی ہوئی ہے, الاؤ کیا ہوا کچھ کرنے کا, وہ اللہ ہے. اللہ نے آدم علیہ السلام کے اندر اپنی روح پھونکی تھی اور جیتے جاگتے بن گئے تھے. اب سمجھ میں آئی کہانی, اس کائنات کا کنٹرول کرنے والا کون بادشاہ ہے, دلوں کو کنٹرول کون کرتا ہے, قبضے میں کس کے ہیں سب. انسانوں کو گمراہ نہیں کرتا وہ, لوگ خود گمراہ ہونا چاہتے ہیں, اپنے کرتوتوں کے سبب گھٹیا حرکتیں کرتے ہیں, اللہ پھر ان کو گمراہ کر دیتا ہے, راستے سے ہٹا دیتا ہے. لوگ کہتے ہیں ہم نے اسلام چھوڑا, اسلام نہیں چھوڑا, اللہ نے تمہیں اسلام سے باہر پھینک دیا نکال کے, تمہاری گھٹیا حرکتوں کی وجہ سے, بدنیتیوں کی وجہ سے. سو کھلا آسمان ہے, آ جائے رام کرشنا وشنو, جیزس آ جائے, زیوس آ جائے, تھور آ جائے. فلموں میں تو کودتے ہیں نا, وہ آسمان سے نکل کے آیا زمین پہ گرا, ابھی تک تو کوئی نہیں آیا, نہ ہنومان نکل رہا ہے نہ وشنو نکل رہا ہے. دیکھ لو درخت پہ کوئی ہنومان نظر آ رہا ہے, نہیں ہے نا, یہاں نہیں آ سکتے, یہ ریئل فوٹیج ہے نا, یہاں نہیں آ سکتا ان کا باپ بھی, یہاں تمہارا کوئی ہنومان کرشنا وشنو زیوس تھور یاوے نہیں آئے گا. یہ میرا کیمرہ ہے بیٹا, یہ تمہارے باپ کا کیمرہ نہیں ہے, کسی فیک فلم بنانے والے کا کیمرہ نہیں ہے, یہ ریئل کام کرنے والے کا کیمرہ. یہ 2.5 کلو کا ہاتھ نہیں ہے, یہ شاید 2.5 کلو سے کم کا ہو, لیکن یہ اس 2.5 کلو والے سے زیادہ بھاری ہے. اللہ اکبر وللہ الواحد القہار ورب ذوالجلال, لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد یحیی و یمیت وہو حی لا یموت بیدہ الخیر وہو علی کل شیء قدیر. سو اگر تم لوگوں کے اندر دم خم ہو تو جو میں نے چیلنج کیا مردہ مچھر کا, وہ کر لو, یا پھر اپنے جھوٹے خداؤں کو بولو کہ اپنے نام کے دستخط کریں, میرے سامنے لے کر آنا پڑیں گے بادل, ٹھیک ہے. میں تو غلط نہ کہوں تو مجھے تو وہ بھی اللہ ہی کا نام نظر آ رہا ہے, وہ بھی سگنیچر ہوا ہوا ہے. ابے سامنے, وہ سامنے سگنیچر ہوا ہوا ہے درخت کے بالکل بیکنگ سائڈ پر, جس کے قریب میں بادل چلتا ہوا آ رہا ہے, یہ والا, یہ ادھر. سو بارہ اب مکسنگ ہو گئی, کہاں ہے بھائی, نہیں ہے نا, کوئی بھی نہیں آئے گا, آ ہی نہیں سکتا. ریئل فوٹیج میں کبھی نہیں آئے گا تمہارا جھوٹا خدا, کیونکہ ریئل کیمرے پہ ایکسپوز ہوتے ہیں فیک اسٹوریز. باقی کمپیوٹر سے افیکٹ ڈال کے مچھر کو کچھ بنا دو, کتا بنا دو, کتے کو ہاتھی بنا دو, جو آج کل اے آئی کی ویڈیو سے لوگ کر رہے ہیں, اس میں کون سا کمال ہے. وہ تو خود کمال تو تب ہے نا جب ریئل کے اندر ہو, جب ریئل ایک چیز ہے ہی نہیں, جب کلیئر ایک چیز ریئل نہیں ہے اور فیک ہے, تو فیک کا مطلب فیک ہوتا ہے. فیک پہ کون بلیو کرتا ہے, میں تو کبھی نہیں کروں گا. تم لوگ بلیو کرتے ہو گے تو کرو, تم لوگوں کے اندر عقل نہیں ہے تو نہ استعمال کرو. میرے اندر عقل ہے بھائی, اللہ نے مجھے عقل دی ہے, میں عقل استعمال کر دوں. کامن سینس, برین بھیجا, سب چل رہا ہے میرا. اتنا بیوقوف نہیں ہوں میں جو ریئل میں سامنے نہیں آ سکتا, جو اپنا نام کا سگنیچر نہیں کر سکتا, میں اس کو خدا مان کے پوجا پاٹ کروں. کس خوشی میں کروں, اللہ کو چھوڑ دوں ایسے ہی, وہ بھی اس لیے کہ تم کہہ رہے ہو. نکلے یہاں سے اپنی گلی سے. ہاں, بیوقوف تم بنتے ہو گے اپنے جھوٹے مذہبی پیشواؤں کے ہاتھوں, میں نہیں بنتا. میں تو ان لوگوں کی بینڈ بجا کے رکھا ہوا سوشل میڈیا پہ, میں نے ان کے فیس بک گروپوں میں اور انٹرنیٹ کے ورلڈ میں, کیورا پر, میڈیم پہ, پتہ نہیں کون کون سے پلیٹ فارموں پہ میں نے لکھے ہیں, ویڈیوز بنائی ہیں. آؤ نا مقابلے پہ, تم لوگ بھی اتنا ہی کام کرو نا, بڑا اسلام کے خلاف کام کا شوق ہے نا, میریکلز کے ساتھ آؤ. کتابیں بند کر دو سائڈ پہ بیٹا, کتابیں بند کرو. آؤ, آگ مٹی ہوا پانی درند پرند چرند بادل آندھی طوفان زلزلے, ان سب کے ساتھ آیا ہوں میں. ڈاکٹر آف نیچر ہوں, چیف آف نیچر آرمی اسٹاف بات کر رہے ہیں یہاں پہ, اللہ واحد القہار کے فضل سے. تمہاری کیا اوقات ہے میرے سامنے, کچھ بھی نہیں. جب تک اسلام کے دشمن ہو تمہاری کوئی اوقات نہیں ہے میرے سامنے. ہاں, کلمہ پڑھو, اسلام میں داخل ہو جاؤ, دین یو آر مائی مسلم برادر. ویسے ہیومن برادر ہو, وہ اپنی جگہ پر ہے, لیکن اگر اسلام کے دشمن ہو تو پھر میری تمہاری کوئی دوستی آ رہی نہیں ہے, سیدھی بات ہے. تو سوشل میڈیا پہ بھونکنا بند کرو اللہ کے خلاف, اور سوشل میڈیا پہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف بھونکنا بند کر دو, ورنہ تو جو کچھ میں کر رہا ہوں کرتا رہوں گا. میں نہیں رکنے والا, میں تو رکنے والا نہیں ہوں. شیطان کچھ بھی کر لے, ابلیس کچھ بھی کرے, دجال کچھ بھی کر لے, میں رکنے والا نہیں جب تک میں اللہ کے فضل سے ہوں کام کرنے والا, اور وہ مجھے توفیق دے رہا ہے. یہ کام تو چلتا رہے گا انٹرنیٹ پہ. باقی جس نے ایمان لانا لائے, نہیں لانا نہ لائے, میں تو بینڈ بجا رہا ہوں اور میں ایکسپوز کر رہا ہوں, اور میں ایکسپوز کرتا رہوں گا جھوٹے خداؤں کو, جھوٹے مذہبی پیشواؤں کو. مطلب جھوٹے خدا ایکسپوز ہو گئے نا, سارے جھوٹے مذاہب خود ویسے ہی ایکسپوز ہو گئے, کیونکہ ان سب کی بنیاد جھوٹے خداؤں پہ اور جھوٹی کہانیوں پہ تھی.
اسلام کی بنیاد نہ جھوٹے خدا پہ ہے نہ جھوٹی کہانیوں پہ ہے. اللہ اکبر.